प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। मैं असदुल्ला खान हूँ। चेयरमैन सेनेट के लिए जोड़ तोड़ जारी है। मुख्तलिफ पार्टीज़ के बीच में मुलाकातें हो रही हैं। एक तरफ पंजाब में 14 बिरादरान से मुलाकात कर रही है पीपल्स पार्टी, दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि ANP से मुलाकात करने के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पहुँची है। फिर इसी तरह से MQM के लोगों से भी मुलाकात हुई है पीपल्स पार्टी की। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या PDM में शामिल जमातें हुकूमत को सपोर्ट कर सकती हैं, या फिर हुकूमत के इत्तेहादी जो हैं वो चेयरमैन सेनेट के लिए क्या PDM को सपोर्ट कर सकते हैं? आखिर क्या होप्स हैं पीपल्स पार्टी के पास कि वो चौधरी बिरादरान से मिल रही है? और फिर बिलावल भुट्टो साहब ने तहरीक अदम एतमाद का इशारा पंजाब में दिया है। वो कहते हैं कि जी हम बताएंगे कि कहाँ पर तहरीक अदम एतमाद होगा, और वो बात कर रहे हैं पंजाब की, इशारा दे रहे हैं कि पंजाब में हम तब्दीली ला सकते हैं। बिलावल भुट्टो साहब ने आज क्या कहा है ये मैं आपको सुनवा देता हूँ, ज़रा आप सुन भी लीजिए। क्या बिलावल साहब क्या कहते हैं? अब वोट ऑफ कॉन्फिडेंस के फैसले खान साहब नहीं लेंगे, अब पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट ये फैसले लेंगे। क्या आप नहीं चाहते हो कि पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट पंजाब को बचाए? क्या आप नहीं चाहते हो कि पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट इस वसीम अकरम प्लस को फारिग करे, ताकि पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा को एटलीस्ट हाफ कॉम्पिटेंट वज़ीर आला मिले? हमारे साथ मलिक अहमद खान साहब मौजूद हैं, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं। बहुत शुक्रिया मलिक साहब। अवैस कादिर शाह साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं। और फयाज हुसैन चौहान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं। मैं फयाज हुसैन चौहान साहब से ही आगाज़ करना चाहूँगा। चौहान साहब ये बताइए कि अब ये बिलावल साहब जो इशारे दे रहे हैं कि जी पंजाब में वो तब्दीली लेकर आएंगे और आप नहीं चाहते कि हम उस्मान बुज़दार को हटाएँ, वसीम अकरम प्लस को हटाएँ, तो वो इशारा दे रहे हैं कि जो तहरीक अदम एतमाद लानी है वो मरकज़ की बजाय पहले हम पंजाब में लेकर आएंगे और उसके लिए हम जोड़ तोड़ कर रहे हैं। इसका कोई खदशा मौजूद है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें असदुल्ला भाई, बात यह है कि अभी इनकी जो रुसवाई और जगहसाई कल हुई, जिसमें प्राइम मिनिस्टर साहब ने जनाब एतमाद का वोट लिया, और ये 2 सीटें महज जीतने की बुनियाद पे कि जो सीटें इन्होंने अरबों रुपए इन्वेस्ट करके खरीदो फरोख्त करके जमहूरियत को दागदार करके पार्लिमानी सिस्टम को गंदा करके इन्होंने 2 सीटें क्या जीत ली, तो ये अजीबो गरीब किस्म की जनाब अनानियत और नरजसियत का शिकार हो गए हैं। वो पंजाबी का मुहावरा जेब में नहीं है ढेला, देखने चले हैं मेला। बिलावल जरदारी साहब से पूछो आपकी सीटें कितनी हैं जनाब पंजाब के अंदर जो आप उठ के आ रहे हैं। और वो दूसरा एक उर्दू का मुहावरा है कि वो बंदर को हल्दी क्या लग गई, वो अपने आप को पंसारी समझना शुरू हो गया। ठीक है ना। ये 2 सीटें इन्होंने पैसे की बुनियाद पे, खरीदो फरोख्त की बुनियाद पे क्या जीत ली। ये अजीबो गरीब किस्म की बढ़ के मारना शुरू हो गए हैं। अभी ताजा ये जो एतमाद का वोट लिया है खान साहब ने, इनके लिए तो रुसवाई और जगहसाई का डबल सामान हुआ है। पहला इन्होंने लेन देन करके जो अपना आप रुसवा किया पाकिस्तान की जमहूरियत के अंदर पूरी दुनिया के सामने, फिर उसके बाद ये जो इलेक्शन एतमाद की तहरीक कामयाब हुई है। तो मैं नहीं समझता इसके बाद ये इस किस्म की बढ़ के मारे, लेकिन अब मजबूरी इनकी भी है। इन्होंने अब बाकी अगले 2.5 साल गुजारने हैं। किस मुंह के साथ गुजारें? ये जो इन्होंने 20 सितंबर 2020 से PDM बना के जो बड़के मारना शुरू की थी, और हर बड़क मारने के अगले 5 दिन बाद ये मिलके यू टर्न लेते थे, तो अब इन्होंने अपना आप मुंह मत्था तो रखना है ना। बस वो मुंह मत्था रखने के लिए अपने सपोर्टर्स और अपने जो कुछ गिने चुने वोटर्स हैं, और फिर सबसे इंपॉर्टेंट चीज असदुल्ला भाई मैं आपके सामने रखूंगा जी, इन इलेक्शन के जरिए से वाहिद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है कि जो 4 सूबों की जंजीर के तौर पर सामने आई है, जो 4 सूबों के अंदर से एक कौमी पार्टी के तौर पर सामने आई है। और इन 4 सूबों के अंदर तहरीक इंसाफ वर्सेस कोई ना कोई पार्टी आपको नजर आएगी। और ये बाकी जितनी पार्टियां हैं, पीपल्स पार्टी सिर्फ आपको सिंध की पार्टी के तौर पे नजर आई, नून लीग आपको सिर्फ पंजाब के अंदर नजर आई, और सिर्फ PTI है जो KPK के अंदर भी, बलोचिस्तान के अंदर भी, पंजाब के अंदर भी, सिंध के अंदर भी एक विनिंग पार्टी के तौर पे आपको नजर आई। आप यहाँ से अंदाजा लगा लें कि PTI कहाँ पे खड़ी है एज अ कौमी पार्टी, और ये सारे के सारे एक इलाकाई पार्टी के तौर पे, सूबाई पार्टी के तौर पे। बिल्कुल ठीक है चौहान साहब, लेकिन आप कॉन्फिडेंट थे कि हफीज शेख साहब की आप सीट जीतेंगे। अभी तक आइडेंटिफाई क्यों नहीं हो सका कि कौन लोग थे जिन्होंने यूसुफ रजा गिलानी को वोट दिया आपकी पार्टी की तरफ से? आज जो पैनल है वो भी माशाल्लाह बड़ा तजर्बेकार इलेक्शन के हवाले से। हमारी भी सारी जिंदगी इसी दस्त की सयाही में गुजरी है। एक बात याद रखिएगा कि जो इलेक्शन होता है ना वो हर बंदे का अपना इलेक्शन होता है। कोई बाप कहे ना कि मैं अपने बेटे को जो है ना अपने नाम से जिता लूंगा, तो उसकी गलतफहमी होती है। कोई बेटा कहे ना मैं अपने बाप को अपने नाम से जिता लूंगा, तो उसकी गलतफहमी होती है। कोई भाई कहे ना कि मैं अपने भाई को अपने नाम से इलेक्शन जिता लूंगा। इलेक्शन बंदे का होता है अब खुद इटसेल्फ जो लड़ रहा है। अब हफीज शेख साहब इलेक्शन लड़ रहे हैं, अब वो हार गए, वो सेनेट का इलेक्शन था और उनकी अपनी सीट थी,
ساتھ ہی فوزیہ ارشد جیت رہی ہے اسی جناب اسی دن اسی لمحے. لیکن پھر ساتھ ہی اگلے دن 2 دن بعد آپ کو عمران خان صاحب نے اعتماد کا ووٹ لیا. ایک جرأت مند, ایک دلیر اور ایک باہمت لیڈر کے طور پہ پارلیمانی سسٹم کے اندر انہوں نے ایک جرأت دکھائی جو اس سے پہلے آپ کو پاکستان کے اندر نظر نہیں آئی ہوگی کسی اور لیڈر کو کہ وہ اس طرح کی کوئی جرأت دکھائے. انہوں نے جرأت دکھائی, ایک پارلیمانی طریقے سے اعتماد کا ووٹ لیا. ٹھیک ہے نا جی. تو حفیظ شیخ کا اپنا الیکشن تھا, وہ سینٹ کا الیکشن تھا. ٹھیک ہے نا, وہ کوئی اعتماد کا ووٹ تو نہیں تھا کہ جو وہ عمران خان صاحب کے نام پہ جناب اعتماد کا ووٹ دے رہے تھے جناب پوری اسمبلی سے. پھر بھی آپ کو آئیڈینٹیفائی, تو آپ کو یہ فواد چوہدری صاحب نے بھی کہا تھا کہ آپ اس کی سیکنڈ کیس دیکھیں گے کہ یہ کیا ہوا ہے, کیسے ہوا. وہ ابھی تک لوگ منتظر انتظار کر رہے ہیں کہ یہ ہوا کیا. دیکھو اسد اللہ بھائی, جناب کہتے ہیں نا حوصلہ رکھے نا, ابتدائے عشق ہے روتا ہے کیا, آگے آگے دیکھیے اب ہوتا ہے کیا. یہ ڈسٹنکشن تو پی ٹی آئی کے پاس ہی ہے نا کہ جنہوں نے 20 بندوں کو پچھلے الیکشن کے اندر 2018 کے الیکشن کے اندر جو نا وہ فارغ کیا تھا. اور آپ کو میں ہسٹری بتا دوں, آپ کے 2003 کا الیکشن, 2006 کا, 2009 کا, 2012 کا, 2015 کا, 2018 کا, ان سارے الیکشنوں میں جے یو آئی فضل الرحمان کے تو باجماعت جو نا لوگ بکتے رہے اور باقی پارٹیوں کے بھی لوگ بکتے رہے اپنی قیادت کی کنسنٹ کے ساتھ. یہ میں آن ریکارڈ بات کر رہا ہوں. میں 2003 کے الیکشن میں نے دیکھا کہ ایم ایم اے کے جناب سارے کے سارے جناب ایم پی ایز اور ایم این ایز اپنی قیادت کی مرضی سے بکے 4-4-6-6 کروڑ میں. پھر دوبارہ 2006 میں بکے, پھر نون لیگ کے بھی اسی طرح آپ کو نظر آئے گا, پیپلز پارٹی کے. لیکن کسی پارٹی نے کبھی کوئی ایکشن نہیں لیا. کمیٹیاں بنائی دکھانے کے لیے پہلے 10-12-15 دن ہٹانے کے لیے, لیکن عملی ایکشن کسی نے لیا. عملی ایکشن لیا تو عمران خان صاحب اور پی ٹی آئی نے لیا, تو اس پہ بھی انشاءاللہ لیں گے. صحیح ہے, بالکل صحیح ہے. چلیں ملک احمد خان صاحب, سر مجھے یہ بتائیے کہ یہ جو ملاقاتیں ہو رہی ہیں پنجاب میں, یہ صرف چیئرمین سینٹ کے لیے ہو رہی ہیں, حمایت مانگنے کے لیے ہو رہی ہیں, یا پنجاب میں کچھ بڑا کرنے کا پلان کر رہی ہے پی ڈی ایم؟ جی اسد آپ کا بہت شکریہ. دیکھیے اب تو یہ بات جو ہے وہ اب بڑی وضاحت سے پی ڈی ایم کی لیڈرشپ کہہ رہی ہے, اور اس میں کوئی لگی لپٹی بھی نہیں رکھ کے کہہ رہے, اور بالکل کلیئرلی کہہ رہے ہیں کہ اب پہلے سینٹ کی اسلام آباد کی جو سیٹ تھی اس پہ ہمارا ایک کنٹیسٹ تھا, اور اب پنجاب کے اندر جو پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ہے اس کے خلاف ہم اپنی پوری کوشش کریں گے. تو پی ڈی ایم کی لیڈرشپ کہہ رہی ہے, لیکن ابھی جو بھی کنسنسس کے ساتھ بات آتی ہے وہ آپ کے سامنے آ جائے گی. یہ ابھی بلاول صاحب اس بات کے محرک ہیں, وہ زیادہ اس بات پہ اصرار بھی کر رہی ہے پیپلز پارٹی, اور ان کی جو ملاقاتیں ہیں وہ پی ڈی ایم کے باقی لیڈرشپ کے ساتھ بھی چل رہی ہوں گی. اور مسلم لیگ نون کیونکہ پنجاب میں بڑی جماعت ہے اور 160 کے قریب لگ بھگ ہماری نشستیں ہیں جی, اور جو فرق ہے وہ 10, 12, 14 ووٹوں کا ہے, جس میں سے کچھ 7 پیپلز پارٹی کے پاس ہیں یا کچھ اس طرح کی بات بھی ہے جی. تو اب اس پہ بھی بات چیت چل رہی ہے. میرا خیال پنجاب کے اندر عدم اعتماد کا جو معاملہ ہے وہ کنسنسس کے ساتھ جو پی ڈی ایم کی لیڈرشپ فیصلہ کرے گی اس کے مطابق ہو جائے گا. آپ کو کیا لگتا ہے کاف لیگ کو ساتھ ملائے بغیر یہ ممکن ہے سر؟ نہیں, دیکھیں یہ سوال یہ ہے کہ کچھ گراؤنڈ ریئلٹیز ہیں. ان گراؤنڈ ریئلٹیز میں ایک ڈسینٹنگ گروپ جو تحریک انصاف کے اپنے اندر بھی موجود ہے, جس میں 20-22 کے قریب لوگوں نے پیچھے ایک اپنی علیحدہ سے ایک صف بندی کی تھی. 4 کے قریب لوگ ایسے ہیں جو ابھی تک انڈیپینڈنٹ سٹیٹس میں ہیں, جنہوں نے ووٹ ضرور عثمان بزدار صاحب کو دیا تھا لیکن جماعت جوائن نہیں کی, جیسے احمد علی اولخ صاحب ہیں, یا اس میں اپنا غالباً نیوانی صاحب ہیں اس میں, اور 1-2 اور لوگ بھی ہیں. انہوں نے حکومت کی حمایت کی تھی جب بزدار صاحب چیف منسٹر بن رہے تھے, لیکن دے ڈنٹ جوائن دا پارٹی. تو اس طرح اس میں کافی جو پوزیشن ہے نمبرز کے اعتبار سے وہ تو بڑی نزدیک ہے. رہا کہ اپنا مسلم لیگ قائد اعظم کا, تو وہ چودھری صاحبان کا معاملہ بھی تحریک انصاف کے ساتھ ایشو بیسڈ رہا ہے. ہم نے دیکھا لیٹلی ان کی پوزیشن جو تھی وہ کبھی اس بات پر بھی وہ اظہار کرتے رہے کہ ہماری اس حکومت کی جو گورننس ہے اس کے نتیجے میں ایک بڑی عوامی اضطراب ہے, تو اس طرح کنٹینیوٹی نہیں ہو سکتی, ساتھ چلا نہیں جا سکتا. ایشو بیسڈ ان کے ساتھ سیٹلمنٹس بھی ہوتی رہیں, لوکل گورنمنٹ پر بھی اختلافات نظر آئے,
कुछ और मामलात में भी इख्तलाफात नज़र आए, लेकिन फिर दोबारा इनके आपस में को पैचअप भी हो जाते रहे। तो वो पॉलिटिकल पार्टी है, उसके अपने मुफादात हैं, उस पार्टी की अपनी एक बंदोबस्त है। अब वो लाजिम नहीं है कि उसकी कोई एक ऐसी सूरत हो कि वो जो बिल्कुल ही एक बड़ी हार्ड लाइन के साथ वहाँ पे खड़े रहेंगे। उन्होंने इसका इजहार भी किया है। फिर उनके जरदारी साहब के साथ भी बड़े अच्छे ताल्लुकात रहे हैं, हमने भी उनके साथ काम किए हैं, उनके साथ बड़े अच्छे ताल्लुकात रहे हैं। तो पॉलिटिक्स इज आर्ट ऑफ हैपनिंग। इट कुड कभी इमरान खान साहब और इनके बहुत ही तल्ख ताल्लुकात थे, लेकिन एक वक्त में वो साथ बैठे। कभी बिल्कुल एक दूसरे के बारे में बात करना मुनासिब नहीं समझते थे, फिर साथ बैठे। तो ये अप एंड डाउन तो होती रहती है, लेकिन वंस इट इज़ ऑन, और फिर जब देखते हैं क्या सूरत हाल बनती है। नंबर्स का मामला है, अगर पूरे हो गए तो बुज़दार साहब की हुकूमत के खिलाफ अगर पीडीएम मुश्तरका तौर पे ये फैसला करती है तो ये कोई बड़ा अपहिल टास्क नहीं होगा जी। सही है। ओवैस खान साहब, ये क्यों फैसला किया पीडीएम ने कि वो प्राइम मिनिस्टर को 178 वोट आसानी से लेने देंगे, हालांकि आपने एक दिन पहले अपनी मेजॉरिटी साबित की थी। कल का मैदान क्यों खुला छोड़ा गया था प्राइम मिनिस्टर के लिए, और फिर जाहिर है उन्होंने कहा कि 178 वोट उन्होंने ले भी लिए, तो आपके पास तो एक मौका था कि आप प्राइम मिनिस्टर को एतमाद का वोट ना लेने देते और वो तब्दीली जो आप पंजाब में चाहते हैं वो मरकज़ में आ सकती थी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, देखिए सबसे पहले तो मैं ये बात करूंगा कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस जो है, अगर प्रेसिडेंट अलाउ करता है और वो समन करता है सेशन, तो अगर आर्टिकल, ये मेरे भाई जिसने थोड़ी देर पहले बात की चौहान साहब ने, अगर वो पढ़ ले, इसका मतलब ये है कि प्रेसिडेंट को ये यकीन हो जाता है कि प्राइम मिनिस्टर एतमाद का वोट खो चुका है। सारी जमातें मिलकर वजीर आजम के पास गई, लेकिन फिर भी उनका हेड काउंट कंप्लीट नहीं था। आजाद उम्मीदवार मौजूद नहीं थे, चित्राली साहब वहां पे मौजूद नहीं थे, और उसके अलावा वो जो हमारे ये एक दावड़ साहब थे वो वहां पे मौजूद नहीं थे, दूसरे 4 लोग वहां पे अवेलेबल नहीं थे। तो आखिर ये इतनी काउंटिंग आई कहां से? सबसे पहला सवाल तो ये है कि इतनी बड़ी काउंटिंग आई कहां से? आपको लगता है कि धांधली हुई है? ये इतने लोग नहीं थे और ये गलत बताया गया 176? देखिए, कुछ फोटोज भी आ चुके हैं, कुछ पिक्चर्स भी आ चुकी हैं, सारी वायरल भी हो चुकी हैं। कुछ ऐसे लोग भी सीट्स पे बैठे हुए हैं जिन लोगों का उस वक्त वहां पे मौका बैठने का नहीं था। मैं इस बात पे आऊंगा जो क्वेश्चन आपने किया कि पीडीएम ने जो डिसाइड किया, पीडीएम की एक स्टीयरिंग कमेटी है, एग्जीक्यूटिव कमेटी है, वो डिसाइड करेगी कि कब, आखिर कब, किस वक्त ये वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस का मूव करना है, और वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस कब लाना है। जब पीडीएम डिसाइड करेगी वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस, उस दिन लग पता जाएगा कि कितना कॉन्फिडेंस इनके मेंबर्स का इनके ऊपर है और अभी कितना आगे चलेगा। देखिए, सेनेट की इलेक्शन ने ये बिल्कुल वाजे कर दिया है कि अगर फ्री एंड फेयर इलेक्शन होता है, इलेक्शन कमीशन फ्री एंड फेयर बाय द बुक काम करता है, उस पर तनकीद भी होती है, और जब इलेक्शन कमीशन फ्री एंड फेयर काम करता है तो रिजल्ट इस तरीके के आते हैं। जब आप अपने जमीर के मुताबिक सबको आजाद छोड़ेंगे कि वो वोट करें। देखिए अवैस खान साहब, ये तो अभी फैसला होना बाकी है। वो जो नोटिस लिया हुआ है वीडियो का इलेक्शन कमीशन ने, उसकी 11 तारीख को समाअत होनी है। तो अभी तो ये फैसला नहीं हुआ कि आपने साफ और शफाफ तरीके से लिए हैं। अभी तो ये फैसला होना है कि आपने वोट खरीदे या नहीं खरीदे। देखिए, उस वक्त साफ और शफाफ थे जब संजरानी साहब ये वोट लिए, उस वक्त साफ और शफाफ थे, उस वक्त इलेक्शन बिल्कुल साफ और शफाफ था, उस पर किसी को एतराज नहीं। लेकिन प्रेसिडेंट साहब कहते हैं कि आप कंपेयर कर लें पीपल्स पार्टी के दौरे हुकूमत और नून लीग के दौरे हुकूमत से, मैंने इस दौरानिये में 2.5 साल के अरसे में उन दोनों हुकूमतों से कम ऑर्डिनेंस जारी किए हैं। देखें, उन ऑर्डिनेंसेस का और इन ऑर्डिनेंस से इसलिए कंपेयर आप नहीं कर सकते कि वो ऑर्डिनेंसेस आइन और कानून के बीच में खलल नहीं डालते थे, वो कॉन्स्टिट्यूशनली किसी चीज को वायोलेट नहीं करते थे। अगर वो ऑर्डिनेंसेस निकले थे तो कोई और वजूहत थी, वो ये नहीं थे कि असेंबली के चलते हुए, असेंबली इन सेशन भी है, असेंबली बिल्कुल अवेलेबल है, सेनेट भी इन सेशन आ सकती है। तो जब सेनेट और नेशनल असेंबली दोनों सॉवरेन हाउसेज इस वक्त पाकिस्तान में मौजूद हैं, मेंबर्स मौजूद हैं, तो आखिरकार क्या जरूरत पड़ गई ऐसे ऑर्डिनेंस निकालने की, जिसको हमारी ऑनरेबल कोर्ट ने बहुत अच्छा फैसला दिया। सीक्रेट बैलेट हो गया, दूध का दूध पानी का पानी साफ आ गया। अब अगर आप कहते हैं कि हम पंजाब में जाएंगे, पीडीएम ने क्यों फैसला किया है, देखें आज बिलावल साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये चीजें क्लियर हो गई हैं। मूव जो जमहूरी हक, हमारा हक है, जो जमहूरी तौर पे एक कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स हैं सब पार्टीज के पास, रिप्रेजेंटेटिव्स के पास, उसके तहत हम सारा कुछ मूव कर सकते हैं। और उसमें
کسی کو یہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اگر ان کے پاس ان کے نمبرز پورے ہیں اور وہ اتنے کانفیڈنٹ ہیں تو لوگوں سے اپنے ایم پی ایز ایم این ایز سے ملنا چھوڑ دیں اور ان کو 50-50 کروڑ کے جو اسکیمیں دینی تھی وہ بھی ان کو بھی وعدہ کرنا بھول جائیں. ڈسٹرکٹس کا جو انہوں نے وزٹ کرنا شروع کیا تھا ان کو بھی چھوڑ دیں تاکہ پتا تو چلے کہ آخر آپ کا کانفیڈنس کتنا بحال ہے. اکیلے کھڑے ہو کے تقریر کرنا اور تقریر میں یہ الفاظ یوز کرنا جو کل تقریر کی گئی ہے اس پارلیمان میں, پوری دنیا کو بتانا کہ کیا ہوا ہے. دیکھیں آپ کے ملک میں جو چیزیں چل رہی ہیں آپ اسے خود سارٹ آؤٹ کریں. یو آر دا چیف ایگزیکٹو آف دس کنٹری. آپ اگر چیف ایگزیکٹو پرائم منسٹر آف پاکستان فلور آف دا ہاؤس پہ جس کو پوری دنیا سن رہی ہے اور تقریر میں ایسے الفاظ یوز کرے گا اور اپنی اپوزیشن کو اپنی پولیٹیکل ساری جو یہاں پہ ملک میں سرگرمیاں چل رہی ہیں اگر اس طرح بات کرے گا تو پوری دنیا میں اس ملک کی رسپیکٹ اس کی پریسٹیج کیا عالم ہوگا. چلے ایک بریک لینے دیں مجھے, ایک چھوٹا لیتے ہیں جی, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. دوبارہ آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ملک احمد خان صاحب, یہ بتائیے کہ لانگ مارچ کی تیاریاں ہو رہی ہیں, کیا لانگ مارچ ہو رہا ہے, لانگ مارچ ہونے جا رہا ہے, یا متبادل آپشنز پر زیادہ بات چیت ہو رہی ہے؟ جی دیکھیں, بالکل لانگ مارچ اپنی جگہ پر اسی طرح سے موجود ہے اور ہم اس میں بالکل کلیئر ہیں کہ لانگ مارچ کے اندر بھرپور ہماری پارٹی کی سطح پر بھی اور سارا معاملہ جو ہے وہ اسی طرح سے چل رہا ہے. اور اس میں ایک بڑی ایک جو اس کی تیاری کی جو صورتحال ہے, کارکنان اپنے طور پہ بڑے اس میں ایگر ہیں کہ وہاں پر ہم نے جانا ہے اور دے آر پٹنگ دیئر بیسٹ ایفرٹ ان ٹو اٹ. اور ساتھ ساتھ جو دوسری ہے صورتحال وہ بھی بالکل اسی طرح سے چل رہی ہے جیسے ہے کہ جو بلاول صاحب کی آج حمزہ صاحب سے ملاقات تھی وہ بھی آپ کے سامنے ہے. پیچھے 2 دن جو پی ڈی ایم کی پوری ایکٹیویٹی رہی اسلام آباد میں وہ بھی آپ کے سامنے ہے. تو یہ کوئی آئسولیٹڈ ایکٹس تو ہے نہیں کہ کوئی ایک ہونا ہے تو دوسرا رک جانا ہے. یہ اپنی جگہ پر دونوں کی علیحدہ سے افادیت ہے, دونوں ساتھ ساتھ چلتے رہیں گے. صحیح ہے, لیکن اویس قادر شاہ صاحب, یہ لانگ مارچ سے کیا توقع ہوتا ہے آپ کو؟ کیا لانگ مارچ جو ہے وہ کوئی رزلٹ پیدا کرے گا, وہ والا رزلٹ جو چاہتی ہے پی ڈی ایم کہ حکومت چلی جائے؟ دیکھیے, اگر آپ پاکستان پیپلز پارٹی کی ہسٹری کو دیکھ لیں کہ جب بھی یہاں سے جنگالے نکلے ہیں, کراچی سے مارچ ہوا ہے, تو اس کا رزلٹ بالکل جمہوریت کے حق میں ہے. اور جس مقصد کے لیے پی ڈی ایم سب پارٹی سے اکٹھی ہوئی ہے ایک فورم پہ, جو 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے کہ اس ملک میں آئین اور قانون کی بالادستی ہو, بائی دا بک ساری چیزیں چلیں, انسٹیٹیوشنز کو ڈی پولیٹیسائز کیا جائے, مہنگائی کو ختم کیا جائے, ساری پارٹیز اس پہ متفق ہیں. اور لانگ مارچ کے حوالے سے ایک اور بات بھی میں بتاتا چلوں کہ سندھ میں ہماری میٹنگ سٹارٹ ہو گئی ہیں اور کل تو ہماری پروونشل پریزیڈنٹ ہیں, انہوں نے بھی میٹنگ کر کے کمیٹیز تشکیل دے دی ہیں اور ساری کمیٹیز نے کام آج سے سٹارٹ کر دیا. تو ہم لانگ مارچ کے حوالے سے کمپلیٹلی تیار ہیں. انشاءاللہ جو ہمارے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کہا ہے کہ 26 کو یہاں سے کراچی سے ہم انشاءاللہ یہاں سے موو کریں گے, ہماری بھرپور تیاری ہے. اور میں اس یقین کے ساتھ کہہ رہا ہوں, ہر ڈسٹرکٹ, ہر گلی کوچے سے یہی آواز آ رہی ہے کہ اس وقت جس دوراہے پہ جا کے یہ ملک کھڑا ہو گیا ہے صرف مہنگائی کی وجہ سے کہ لوگوں کا ڈیلی کا کھانا پینا جو ہے وہ محال ہو گیا ہے. ان کا منتھلی بجٹ لوگوں کا آؤٹ ہو چکا ہے. جو 20,000 کے ایک بجٹ میں جنہوں نے پلان کیا ہوتا تھا کہ ان کو اپنا گھر چلانا ہے, تو آج وہ 20,000 میں اپنے 15 دن بھی نہیں گزار سکتے. آپ خود مہنگائی دیکھ رہے ہیں. اور ماشاءاللہ یہ کہوں کہ جس چیز کا ہمارے وزیر اعظم نے آج تک نوٹس لیا ہے, وہ نوٹس لینے کے بعد تو چیزیں مارکیٹ سے گم ہی جیسے ہو جا رہی ہیں. یہ تو ٹریک ریکارڈ ہے. یہ چیزیں جب ہوتی ہیں تو وہ صحیح ہے, لیکن ابھی تک آپ نے جو جلسے جلوس کیا اس میں لوگ اس طرح سے آپ کے ساتھ نہیں نکلے تھے. مطلب لاہور میں آپ کس کی کیلکولیشن پہ چل رہے ہیں؟ کیا آپ ان کی کیلکولیشن پہ چل رہے ہیں جنہوں نے کل اکیلے اسمبلی میں کھڑے ہو کے کہہ دیا کہ اتنے لوگ ہمارے پاس آ بھی گئے اور ووٹ آف کانفیڈنس لے بھی لیا؟ دیکھیں, ان کے کہنے پہ نہ چلیں, جو عوامی رائے پتہ تو جب چلے گا. دیکھیں, اگر چلیں, یہ ہمارا جمہوری حق ہے,
ہم احتجاج کر رہے ہیں, ہم لانگ مارچ کریں گے, ایک پرامن مارچ ہوگا نا. ہم بھی اس ملک کے باشندے ہیں, ہمارا یہ حق ہے, ہم پولیٹیکل پارٹیز ہیں. کیوں ڈر لگ رہا ہے آخر, کیوں ٹانگیں کانپ رہی ہیں, کیوں کھلبلی مچی ہوئی ہے, کیوں کرٹیسائز کر رہے ہیں پی ڈی ایم کو؟ چھوڑ دیں, ہمیں کام کرنے دیں. اگر کوئی ایسا ایکٹ دیکھیں کسی بھی پارٹی کی طرف سے جو غیر قانونی ہو تو یہ بالکل بات کریں, ان کا حق ہے. لیکن اگر پرامن احتجاج جو ہمارا جمہوری حق ہے, اگر ہم وہ کرنا چاہتے ہیں اور ہم وہ نکل رہے ہیں لانگ مارچ کرنے کے اسلام آباد, تو آخر کیوں کھلبلی مچ گئی ہے, کیوں دورے شروع ہو گئے ہیں, کیوں اناؤنسمنٹس ہو رہی ہیں کہ وزیر اعظم صاحب کبھی ادھر جائیں گے, کبھی ادھر جائیں گے, کبھی اس سے ملیں گے. اب چیئرمین بلاول بھٹو چودھری شجاعت سے ملنے گئے ہیں, تو اس میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. پریشانی کی کیا بات ہے؟ اس لیے لگ رہا ہے نا کہ وہ پہلی مرتبہ بلاول صاحب چودھری برادران سے ملنے کے لیے گئے ہیں, پہلی مرتبہ. کبھی ماضی میں کبھی ان کی پالیٹکس میں کسی سے دشمنی نہیں ہوتی, کبھی بھی دروازے باتوں کے بند نہیں کیے جاتے, کسی کی ذاتی دشمنی نہیں. ایشوز کی پالیٹکس کی جائے, دل کو بڑا کیا جائے, دماغ کی سوچ کو بڑا کیا جائے. اگر وہ گئے ہیں تو اس ملک کی پولیٹیکل سینیریو کو چینج کرنے کے لیے ہی گئے ہوں گے. اگر وہ آپ کے اتحادی ہیں, آپ کو اتنا ٹرسٹ ہے ان پہ, تو آپ ذرا پریشان نہ ہوں, ملاقاتیں ہونے دیں. مجھے ذرا موقع دیجیے گا. فیض الدین چوہان صاحب, سر دو تین مرتبہ ایک بات ہو گئی, کل بلاول صاحب نے بھی یہ اشارہ دیا کہ 178 لوگ کل پارلیمنٹ میں موجود ہی نہیں تھے اور دھاندلی ہوئی ہے, یعنی کہ 178 کا فگر بتایا گیا پرائم منسٹر کو اتنے ووٹ ڈالنے کے لیے, تو لوگ ہی موجود نہیں تھے. اس کا کوئی جواب دیں گے آپ سر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بات یہ ہے کہ کہتے ہیں نا, ناچ نہ جانے آنگن ٹیڑھا, اے بیڈ مین کراز ود اٹس ٹول. وہاں پر پورا سٹاف موجود تھا, وہاں پر سارا عملہ موجود تھا, وہاں پہ اکبر چترالی صاحب جماعت اسلامی کے موجود تھے. اب یہ گونگلوں سے مٹی جھاڑنے کے لیے جو ہے نا اس قسم کی بیان بازی کریں گے. ابھی میرا بھائی پیپلز پارٹی کا جو آپ کے ریپرزینٹیٹو یہاں پر اکبر چترالی صاحب نے میں نے آپ کو اتنا بولا, اکبر چترالی صاحب نے آپ کے اگینسٹ میں ووٹ دیا ہے. اچھا ایک منٹ سر, باری باری بات. اویس قادر شاہ صاحب, دس از ناٹ فیئر. اویس قادر شاہ صاحب, اس طرح نہیں, بات باری باری سنو, پھر آپ کر لیجیے گا, بات کر لیجیے. جی چوہان صاحب, تو یہ لہجہ اپنا ٹھیک کریں. اچھا میری ریکویسٹ یہ ہے, اویس قادر شاہ صاحب میری ریکویسٹ یہ ہے, اس طرح آواز اس طرح کسی کی بات سمجھ نہیں آتی نا. آدمی ہو تو پولیٹیکل طریقے سے بات کریں. چلیں اویس قادر شاہ صاحب پلیز بات مکمل کر لینے, پھر آپ بات کر لیجیے گا. جی سارا جھوٹ سچ سنا ہے آپ نے, جو جھوٹ سچ کے ستو پلاتے رہے ہو, میں نے سنتا رہا ہوں. جی جی آرام سے بولو نا, آرام سے بول لو, لہجہ ٹھیک کرو, بولنے دوں گا. اور آرام سے بولو نا, لہجہ ٹھیک کرو. جی چلیں اویس قادر شاہ صاحب, ریسپیکٹ کر رہا ہوں. ہاں تو ٹھیک ہے, اس کو سمجھائیں گے, آرام سے بولیں. باری باری ان کی تربیت, لیڈر نے آپ کے ان کی تربیت. Is this a way? کیا یہ پولیٹیکل بندے کی لینگویج؟ اچھا اویس قادر شاہ صاحب, اب میری ریکویسٹ یہ ہے, چلیں چوہان صاحب, چوہان صاحب اپنی بات مکمل کیجئے, پھر قادر شاہ صاحب آپ اپنی بات کر لیجیے گا. چوہان صاحب پلیز. یار اس کا پہلے جو نا جی میں نے ریکویسٹ کی ہے ان سے, میں سب سے ریکویسٹ کرتا ہوں باری باری بات کریں تاکہ سب کی بات سمجھ آئے. اس کا سافٹ ویئر اپڈیٹ کر دیں, پہلے اس کا سافٹ ویئر اپڈیٹ کریں. چوہان صاحب پلیز گو اہیڈ. وہ کہتے ہیں نا, باندر کو ہلدی لگ گئی نا, وہ اپنے آپ کو پنساری سمجھنا شروع ہو گئے. ان کی مثال آج کل یہی ہے. انہوں نے ساری سیاست کو داغدار کر دیا, انہوں نے پاکستان کی جمہوریت کا ستیہ ناش پھیر دیا, انہوں نے اپنا منہ کالا بھی کر لیا جنا خرید و فروخت کر کے اربوں روپے کی. ابھی باتیں کر رہے ہیں یہاں پہ, اس طرح بات کریں گے, لگا رہے ہیں. ابھی بھی آگے بات کر رہے ہیں کہ ہم جمہوریت کے معاملے پڑ رہا ہے. یہ باندر تارے بنے وہ بات کر رہا ہے, تجھے بات کرنے کی تمیز ہے, تیری اوقات کیا ہے؟ تجھے کو یوسی ناظم نہ بناؤں کہیں پہ, یوسی ناظم نہ کوئی نہیں. عمران خان آیا کہاں سے, اور یہ 2 ٹکے کا آدمی آ کے یہاں پہ بات کر رہا ہے. اچھا پلیز چوہان صاحب تھوڑا سا 2 ٹکے کا آدمی تو یہاں اس طرح کے الفاظ. چوہان صاحب میری ریکویسٹ آپ سے بھی ہے, یہاں پہ بیٹھ کے بات کرنے کے. چوہان صاحب اس لہجے میں اور اس منہ والے کو کیوں بٹھایا آپ نے؟ آتا نہیں ہے 2 ٹکے کے آدمی, تو آگے یہاں پہ بات کرے گا. اس کو وزیر بنایا کہ چوہان صاحب, اویس قادر شاہ صاحب پلیز. اویس صاحب آپ دونوں سنجیدہ, آپ بڑے میچور پولیٹیشین ہیں, دونوں وزیر ہیں. چوہان صاحب آپ بھی وزیر ہیں. اس بندے کو اگر آپ نے یہاں پہ بٹھانا ہے تو آپ نہ بلا لیا کریں. اور یہ پیپلز پارٹی مجھے بریک
ले लेता हूँ दे रहे हैं अखलाकियात और एथिक्स की। चौहान साहब मैं ब्रेक ही ले लेता हूँ, इस तरह से तो समझ नहीं आ रही बात। मैं एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, एक ब्रेक लेते हैं जी, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। दोबारा खुशामदीद कहते हैं आपको। मेरे साथ सीनियर तजज़ियाकार अयाज खान साहब मौजूद हैं। अयाज खान साहब बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो ये बताइए कि बिलावल साहब पहली मर्तबा चौधरी बरादरान के घर गए हैं उनसे मिलने के लिए, आप इस मुलाकात की क्या सिग्निफिकेंस देखते हैं? देखिए, बिलावल ने आज जो मीटिंग की वो तो उनकी थी हमजा शहबाज के साथ। तो हमजा से मुलाकात करने के बाद चौधरी साहब से मुलाकात करना ये बहुत इम्पोर्टेंट है, और अगर तो वो हिमायत लेने जाते तो फिर यूसुफ रजा गिलानी साहब को जरूर साथ होना चाहिए था, जो कि मुझे नहीं नजर आए जवान जी, वो नहीं है साथ जी। इसका मतलब ये है कि वो जो पीडीएम नेक्स्ट अटैक करने जा रही है पंजाब में, ये उस हवाले से बड़ी इंपॉर्टेंट मीटिंग थी, क्योंकि अगर पंजाब में जाहिर है जब तक परवेज इलाही साथ नहीं होंगे कोई चेंज लाना मुमकिन नहीं है। तो मुझे लगता है कि ये उस हवाले से यकीनन इसमें गुफ्तगू हुई होगी। जाहिर है उसमें जो खबर जारी हुई है उसमें तो ऐसी कोई बात नहीं है, लेकिन मुझे यकीन है कि वहाँ इस तरह की कोई बात जरूर हुई होगी, क्योंकि सीधी सी बात है, अगर चेयरमैन सेनेट के लिए मदद मांगने जाते, ताउन मांगने जाते, तो यूसुफ रजा गिलानी को साथ होना चाहिए था, जो हमजा शहबाज की मीटिंग के वक्त मौजूद थे। यहाँ मुझे नजर नहीं आया। यास खान साहब, आपको इस बात का कोई इम्कान नजर आता है कि चौधरी परवेज इलाही साहब जो हैं वो ऑफ़र कबूल कर लें, जिसके बारे में बड़े अरसे से बातें होती हैं कि जी अगर नून लीग और पीपल्स पार्टी और अपोजिशन की जमातें मिलकर चौधरी परवेज इलाही साहब को वज़ारत आला ऑफ़र कर दें और वो कहें कि जी आप वज़ीर आला बन जाएं, हम आपको सपोर्ट करते हैं, हम हुकूमत जो है वो पंजाब में तब्दील हो जाए, इस तरह की कोई ऑफ़र की जाती है तो क्या वो इसको मान लेंगे? इस बात का कोई इम्कान मौजूद है? मुझे ये लगता है कि चौधरी परवेज इलाही उस सूरत में जरूर मान जाएंगे अगर वो उन्हें मुक़्तदर कुव्वतों से, ये इस्टेब्लिशमेंट से ये क्लियरेंस मिल जाए कि नो प्रॉब्लम, आप उनके साथ जा सकते हैं, क्योंकि ये तो हम सब जानते हैं कि उस्मान बुज़दार को नहीं चाहती इस्टेब्लिशमेंट कि वो मजीद कंटिन्यू करें पंजाब में। उनके इस्तीफे के हवाले से भी मुख्तलिफ अफवाहें चल रही हैं, अभी ज़ाहिर है कोई कंक्रीट बात नहीं है, और आपको याद है बिलावल हिंट भी दे चुके हैं कि हम पंजाब में भी अदम एतमाद ला सकते हैं। तो अदम एतमाद सिर्फ इसलिए लाना कि वो बस जैसे चेयरमैन सेनेट के साथ हुआ था तो उस तरफ तो नहीं जाएगी पीडीएम। अगर जाएंगे तो जाहिर है पक्के अपने नंबर्स पूरे करके जाएंगे, और उसके लिए चौधरी परवेज इलाही का साथ। तो यास खान साहब, फिर ये ऑप्शन हुकूमत के पास भी तो मौजूद है कि जो ऑफर परवेज इलाही साहब को नून लीग कर रही है या पीडीएम कर रही है, वही ऑफर पीटीआई भी तो कर सकती है। देखें, ये कहीं इस चीज की ख्वाहिश मौजूद है कि परवेज इलाही साहब चीफ मिनिस्टर पंजाब बनते हैं या कुछ चेंज का रीजन बनते हैं तो वो पीटीआई की तरफ से हों तो वो बहुत अच्छा हो जाएगा। और अगर इमरान खान साहब ये कार्ड पीडीएम से पहले खेल जाएं तो मेरा ख्याल है कि पीडीएम की तहरीक का आधा कम से कम इस स्टेज पे तोड़ने में जरूर कामयाब हो जाएंगे। और इमरान खान साहब को ये भी सोचना चाहिए कि अगर पंजाब एक बार हाथ से निकल गया तो फिर उन्हें फेडरल गवर्नमेंट का कोई फायदा नहीं होगा, वो बिल्कुल बेमानी होकर रह जाएगी। और पंजाब में जो अभी तक हुआ, जिस तरह इवन हम इस शहर में देख रहे हैं कि यहाँ से कूड़ा उठाने तक का इंतजाम खत्म हो गया, तो वो फिर इतने बुरा इम्पैक्ट जाएगा कि उसके बाद पीटीआई को नेक्स्ट भूल जाना चाहिए कि पंजाब में उसको कुछ मिलेगा, फिर यकीनन कुछ और ही होगा। हाँ, चौधरी परवेज इलाही को आगे रख के अगर पीटीआई खेल जाती है अगले 2.5 साल तो मेरा ख्याल है ये शायद सोचते हैं कि पीटीआई को नुकसान होगा, पीटीआई को चौधरी साहब को जरूर फायदा होगा काफली को, लेकिन पीटीआई को नुकसान नहीं होगा। क्योंकि मुझे याद है जब मंजूर भट्टू 18 वोटों से पंजाब में चीफ मिनिस्टर बन गए थे तो उसके बाद पीपल्स पार्टी को खास नुकसान नहीं हुआ था। उस वक्त जाहिर है पीपल्स पार्टी पंजाब में भी पॉपुलर जमात हुआ करती थी। तो पीटीआई को ये बड़े ठंडे दिमाग से सोच के प्राइम मिनिस्टर साहब को मेरा ख्याल है कि अब बुज़दार साहब की जिद छोड़ देनी चाहिए और इससे पहले कि उन पे वार हो जाए उन्हें जवाबी वार कर देना चाहिए। मेरा ख्याल उनके लिए बहुत बेहतर। ठीक है मलिक अहमद खान साहब, ये इस बात के ये खबरें तो मौजूद हैं कि शायद ख़ुद भी हुकूमत जो है वो पंजाब में तब्दीली पर गौर कर रही है,
تو ایسے میں جو پی ڈی ایم کی خواہشات ہیں پنجاب کے حوالے سے یا امیدیں ہیں وہ شاید پوری نہ ہو پائیں، تو پی ڈی ایم کے پاس پھر سیکنڈ آپشن کیا ہوگا پنجاب میں؟ دیکھیں، بنیادی بات تو یہ ہے کہ میں نے آپ سے جب آپ نے پچھلے سیگمنٹ میں موقع دیا تھا تو میں نے آپ سے یہ کہا کہ پنجاب کی جو نمبرز ہیں وہ کچھ اور سجیسٹ کرتے ہیں. چودھری صاحب کی پارٹی کی ایک اپنی حیثیت ہے اور انہی کی وجہ سے تحریک انصاف کی حکومت ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. اس وقت جو وہاں کی کمپوزیشن ہے وہ دیکھ لیں، اس میں ایک تو چودھری صاحب کے اپنے تعلقات تحریک انصاف کے ساتھ ایشو بیسڈ ہیں. وہ بالکل ایک بلائنڈ ایلی میں کھڑے ہو کر کوئی ایک سر تسلیم خم کر کے نہیں کھڑے، وہ اپنی بات بڑی وضاحت سے کرتے ہیں، اپنی بات کے اوپر وہ بڑا اصرار کرتے ہیں، اور اگر کہیں تحریک انصاف کی حکومت ان کے ساتھ ایگریمنٹ میں نہ آئے تو وہ ایک پرنسپل پوزیشن بھی اپنی لیتے ہیں. اور ہم نے بڑے سرد گرم ان کے معاملات دیکھے ہیں پچھلے 2-2.5 سال میں. جی. اب دوسری جو پوزیشن میں نے آپ سے کہی کہ 3-4 کے قریب اراکین ایسے ہیں جو کسی پارٹی کو انہوں نے جوائن نہیں کیا، اس میں انہوں نے اپنی انڈیپینڈنٹ سٹیٹس جو ہے وہ برقرار رکھی ہے. اسی طرح سے تحریک انصاف کے اپنے اندر 20-22 وہ لوگ ہیں جنہوں نے ایک علیحدہ گروپ تشکیل دیا اور جنہوں نے پرائم منسٹر کو جا کر بھی یہ بات بڑی دو ٹوک اور واشگاف کہی کہ عثمان بزدار کی جو گورننس ہے اس پر ہمارا شدید اعتراض ہے اور وہ جو ہے مناسب طریقے سے نہیں چل پا رہی. ابھی ریسنٹلی آپ نے دیکھا کہ سینٹ الیکشن سے پہلے خرم خان لغاری ان کے ایک رکن ہیں صوبائی اسمبلی ہیں رحیم یار خان سے، ان کی بڑی بازگشت تھی، ان کی بات کی، تو وہاں پہ ڈسینٹنگ وائسز موجود ہیں. وہ لوگ ایک تو جو اویس قادر شاہ صاحب بہت شکریہ. خان صاحب، یاز خان صاحب پروگرام میں شرکت کرنے کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.